अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, मौसम की तब्दीली के साथ साथ ज़रूरियात ज़िंदगी में भी तब्दीली आती है। गर्मियों में इस्तेमाल होने वाले कपड़े सर्दियों में इस्तेमाल नहीं किए जा सकते। इसी तरह सर्द मौसम में गर्म कपड़ों, हीटर्स, अंगीठियों, गैस और लकड़ियों का इस्तेमाल भी बढ़ जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हर मौसम में अशियाए ज़रूरिया की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, जिसका बोझ गरीब आवाम पर पड़ता है। आज इस हवाले से कुछ खबरें और रिपोर्ट्स शामिल हैं, जबकि तालीम, सेहत और दीगर शोबों में आवाम को दरपेश मसाइल को भी खबरों और रिपोर्ट्स की शक्ल में प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे सिंध की दुनिया से। नजर डालते हैं सिंध से मौसूल होने वाली चंद रिपोर्ट्स पर। कंदकोट में 8 मुग़वी अफराद बाजियाब ना होने पर ताजिरों, शहरियों और हिंदू बिरादरी ने इंडस हाईवे पर धरना दिया और भूख हड़ताली कैंप लगाया। इसकी मजीद तफसीलात हमें बता रहे हैं दिलीप कुमार ठाकुर। 3 साला रोशनी और तरनजीत समेत 8 अफराद को बख्शापुर से अगवा किया गया था, लेकिन पुलिस अभी तक उनमें से किसी का भी सुराग नहीं लगा सकी, जिसके खिलाफ ताजिरों, शहरी इत्तेहाद, हिंदू पंचायत और मगवियों के वर्सा ने टावर चौक के करीब इंडस हाईवे पर धरना लगाया और भूख हड़ताल की, जिससे ट्रैफिक 2 घंटे तक मुअत्तल हो गई। अभी तक 6-7 महीने हो गए उन्होंने बाजियाब नहीं करा सके, लेकिन हम ये मुतालबा कर रहे हैं सिंध हुकूमत से, घर वजीर से, इसको DPO कश्मीर को हुक्म दें ये जल्द लड़की बाजियाब हो जाए। आज जो हमारी ये भूख हड़ताल थी शहर इत्तेहाद कमेटी की तरफ से, अगर ये बच्चे जो भी शहर के अगवा हुए हैं ये सब के बच्चे हैं और हम हुकूमत को ये पुरअमन मुतालबा कर दें सारे बच्चे बाजियाब हो जाए। अगर नहीं हुए हमारा प्रोग्राम ये 3 दिन तक जारी रहेगा। मुजाहिरीन ने डाकू राज के खिलाफ बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठा रखे थे और मगवियों की बाजियाबी के लिए नारेबाजी कर रहे थे। शहरियों का कहना था कि पुलिस नाकाम हो चुकी है और हमारा कारोबार तबाह हो चुका है। अगर अमन कायम ना किया गया तो शहरी इलाका छोड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। और ये कहते हैं कि खुद हिफाजत करो। ये कोई बच्चे हमारे भीड़ बकरी तो नहीं कि उनको बांध के रखें। हमें जो कोशिश करनी होती है वो तो खुद करते हैं, लेकिन कब तक? इंतजामिया काहे के लिए? इंतजामिया इसीलिए होती है कि शहर का निज़ाम संभाले, लेकिन यहाँ पे तो हालत ये है कि उन्होंने कहा कि हमारा कोई वास्ता नहीं है और आपने चौकीदार खुद रखो। शहरियों का कहना था कि हमें एक जंजीर की तरह मुत्तहद होना पड़ेगा। अगर हुकूमत तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करेगी तो हम मजबूर होकर अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हाथों में हथियार उठाएंगे। हम भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं और एक साजिश के तहत तावान की खातिर हिंदू बिरादरी को टारगेट करके अगवा किया जा रहा है। जिला भर से फूल जैसे बच्चों को अगवा करना रोज का मामूल बन गया है। बच्चों को अगवा का कारोबार करने वाले जराइम पेशा लोगों के खिलाफ पुलिस नाकाम हो चुकी है। कैमरामैन आशिक सुरैनी के साथ दिलीप कुमार ठाकुर, दुनिया न्यूज, कंदकोट। सिंध में इग़वा बराए तावान की वारदातों में इजाफे ने अवाम को खौफ व हिरास में मुब्तला कर रखा है और लोग इन इलाकों का सफर करने से भी डरते हैं। अब सूरत हाल इस हद तक खराब है कि लोग एहतजाज पर मजबूर हो गए हैं। इंतजामिया को अमन व अमान की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए सख्त तरीन इक़दाम करने चाहिए। अब आपको लिए चलते हैं टंडोला यार और देखते हैं कि वहां अमन व अमान की क्या सूरत हाल है। नाज़रीन, मुल्क भर में अमन व अमान की सूरत हाल पर अवाम तशवीश में मुब्तला हैं। 2010 में टंडोला यार जिले के मुख्तलिफ थानों में मजमूई तौर पर 864 मुकदमात का इंदराज हुआ, जिनमें से 980 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया गया। आइए मजीद जानते हैं। 2010 में टंडोला यार जिला के मुख्तलिफ थानों में मजमूई तौर पर 864 मुकदमात का इंदराज हुआ, जिनमें 980 मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए। 2010 में टंडोला यार और उसके गिरदोनवा के इलाकों में जराइम की शरह में इजाफा रहा। जिला के 5 थानों में मजमूई तौर पर 864 मुकदमात का इंदराज हुआ, जिनमें से 980 मुल्ज़िमान गिरफ्तार हुए। 661 मुकदमात के चालान अदालतों में पेश किए गए। 51 A क्लास, 26 B क्लास, 65 C क्लास, जबकि 93 कैंसिल क्लास करके मुकदमात खारिज कर दिए गए। 2010 में 36 कत्ल की वारदातों में 77, डकैती के 33, चोरी और लूटमार के 33, नजायज असला रखने के 121 मुकदमात में 121 अफराद को गिरफ्तार किया गया। इसी तरह मनशियात के 81 मुकदमात में 83 अफराद गिरफ्तार हुए। SP इन्वेस्टिगेशन सरदार नूरदीन संजरानी ने तफ्तीशी पुलिस की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया है। मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह यहाँ भी जराइम की शरह में इजाफा देखा जा रहा है। पुलिस की कारकर्दगी भी खातिर खा नजर नहीं आती, जिस पर तवज्जो देने की जरूरत है। नाज़रीन, अब नजर डालते हैं सुबह सिंध की चंद खबरों पर। टंडोला यार के करीब मारूफ जमींदार सरदार हाजी गुलाम हुसैन खोखर के बेटों में ज़रे ज़मीन का तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। दोनों ग्रोहों के दर्जनों मुसल्लह अफराद मोर्चा बंद हो गए।
ٹنڈواللہ یار کے قریب معروف زمیندار سردار حاجی غلام حسین کھوکھر کے بیٹوں میں زرعی زمین کا تنازع شدت اختیار کر گیا۔ دونوں گروپوں کے درجنوں مسلح افراد مورچہ بند ہو گئے۔ ٹنڈواللہ یار کے قریب بکھیرا شریف تھانے کی حدود میں کھوکھر برادری کے سردار حاجی غلام حسین کھوکھر کے بیٹوں، پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق تعلقہ ناظم حاجی خیر محمد کھوکھر اور مسلم لیگ فے کے رہنما حاجی میر محمد کھوکھر کے درمیان زرعی زمینوں کا تنازع شدت اختیار کر گیا۔ کھوکھر فارم پر قبضے کے تنازع کے باعث علاقے میں سخت کشیدگی پائی جاتی ہے۔ دونوں فریقوں کے درجنوں مسلح افراد مورچہ بند ہیں، جبکہ وقفے سے فائرنگ کا تبادلہ بھی کیا جا رہا ہے، جبکہ پولیس کوئی کارروائی کرنے سے گریزاں ہے۔ حاجی میر محمد کھوکھر کے بیٹے ارشد کھوکھر کا موقف ہے کہ حاجی خیر محمد کھوکھر نے اپنے درجنوں مسلح افراد کی مدد سے زرعی زمینوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ حاجی غلام حسین کھوکھر کی زمینداری میں جو ہاری ہیں وہ ٹھیکیدار ہے، جنہوں نے کیلے لگایا ہوا اپنی فصلیں لگائی ہیں، ان کو مارا ہے، اور اپنے حاجی خیر محمد اپنے کوٹ پر بندے لے کے چلا گیا ہاری مزدور۔ اور کیلے کے باغ کے ٹھیکیداروں حاجی طالب کشمیری، سائیں شفیق شاہ، شیر محمد ناہیوں اور سروان باگڑی کے 15 سے زائد مزدوروں کو اغوا کر کے یرغمال بنایا ہوا ہے اور 50 سے زائد ہاریوں کے گھروں کو آگ لگا دی ہے۔ آل پاکستان کھوکھر برادری کے چیف آرگنائزر اور سابق تعلقہ ناظم حاجی خیر محمد کھوکھر نے کہا کہ زرعی زمینوں پر قبضے کا کوئی تنازع پیدا نہیں ہوا ہے۔ آل پاکستان کھوکھر برادری کے چیف آرگنائزر اور سابق تعلقہ ناظم حاجی خیر محمد کھوکھر نے کہا ہے کہ زرعی زمینوں پر قبضے کا کوئی تنازع پیدا نہیں ہوا ہے۔ جام صادق علی کے دور میں پولیس میں بھرتی کیے گئے ہر جماعت سے تعلق رکھنے والے سانگھڑ کے 384 برطرف نوجوانوں کو دوبارہ بحال کر دیا گیا۔ مسلم لیگ فنکشنل نے برطرف نوجوانوں کو سرکاری ملازمتوں پر بحال کرنے پر صدر زرداری کا شکریہ ادا کیا ہے۔ سانگھڑ سے تعلق رکھنے والے ہر قبائل کے 384 نوجوانوں کو جام صادق علی کے دور میں پولیس میں بھرتی کیا گیا تھا، تاہم پیپلز پارٹی نے اپنے پہلے دور حکومت میں ان کو برطرف کر دیا۔ بعد میں صدر زرداری نے مصالحتی پالیسی کے تحت ان نوجوانوں کو بحال کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ اس سلسلے میں کنکری ہاؤس سے فقیر محمد اسماعیل، مہر فقیر عبدالحکیم اور مراد علی نظامانی کی سربراہی میں کمیٹی بنائی گئی، جس نے ڈی پی او سانگھڑ عبداللہ شیخ سے ملاقات کر کے ان نوجوانوں کی جلد بحالی کے اقدامات کی درخواست کی، جس کے بعد ان نوجوانوں کی تمام دستاویزات ڈی پی او آفس جمع کروا دی گئی ہیں۔ مسلم لیگ فنکشنل نے نوجوانوں کی بحالی پر صدر زرداری کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اگر زرداری حکومت مصالحتی پالیسی پر چلتی رہی تو فنکشنل لیگ بھی ان کی بھرپور حمایت جاری رکھے گی۔ سندھ کے سینئر وزیر پیر مظہر الحق نے کہا ہے کہ سابق گورنر پنجاب سلمان تاثیر کا قتل ایک سوچی سمجھی سازش ہے، لیکن اصل حقائق کو بے نقاب کیا جائے گا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے دادو میں علامہ اعظم قاضی لائبریری میں ایک کتاب کی تقریب رونمائی سے کرتے ہوئے کیا۔ پیر مظہر اللہ کا کہنا تھا کہ سلمان تاثیر کے قتل کے پیچھے ان کے سیاسی مخالفین اور مذہبی عناصر کا بھی ہاتھ ہو سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ صوفیوں اولیوں کے پیروکار سندھی عوام انتہا پسندی کے خلاف ہیں، اس لیے باہر سے آئے لوگ بھی سندھ عوام میں ضم ہو گئے ہیں۔ اس موقع پہ پیر مظہر اللہ نے لائبریری کو اپنی طرف سے 2000 کتابیں دینے کا اعلان کیا۔ تقریب سے وزیر مملکت رفیق احمد جمالی، ایم پی اے ڈاکٹر سجیلا لغاری، ایم پی اے غلام شاہ جیلانی، ڈی جی ثقافت سندھ سکندر پنور اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ ناظرین، یہاں لیں گے ایک بریک، لیکن آپ کہیں مت جائیے گا کیونکہ پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ لقمان پریالو اور ببرلو کے قریب پولیس کے ڈاکوؤں کے ساتھ 3 الگ الگ مقابلے ہوئے۔ 9 اشتہاری ڈاکو اسلحے سمیت گرفتار۔